इस न्यूज को पेश करने में ताउन किया है अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स ने। आपके लिए अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स की जानिब से मुतअद्दिद काफिलों का किया गया है एहतमाम। मायूसी से बचने के लिए अपने पैकेज को बुक करवा लें। उम्रे के तमाम अराकीन मुकम्मल करने और तमाम ज़ियारात का आरामदा सफ़र सिर्फ और सिर्फ अल आज़म टूर्स एंड ट्रैवल्स के साथ। आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद, आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। आज की बात में आज हम बात करेंगे शहर हैदराबाद के इलाके बारकस में मौजूद सरकारी दवाखाने की, जहां पर कई मरीज़ रोज़ाना डॉक्टरों से रुजू होते हैं। लेकिन चंद दिनों से मुकामी अवाम की शिकायत है कि यहाँ पर शरपसंद अनासिर पहुँचते हुए पूजाओं का एहतमाम कर रहे हैं, तरह तरह की इबादत करने में मसरूफ़ हैं, जिसकी वजह से मरीज़ों के अलावा उनकी तीमारदारी के लिए आने वाले अफराद को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जबकि अगर देखा जाए तो किसी भी सरकारी इमारत में किसी तरह की इबादत की इजाज़त नहीं देनी चाहिए, लेकिन यहाँ पर बारकस के दवाखाने में लोग पूजा पाठ करते हुए दूसरों को तकलीफ़ पहुँचा रहे हैं। इस बात को लेकर ख़ास तौर पर मुकामी अफराद में बरहमी देखी गई है। अब ये मामला है क्या, ये जानने के लिए देखिए हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की ये रिपोर्ट। किसी भी मुल्क या रियासत की तरक्की का दारोमदार ज़्यादातर वहाँ की मईशत पर होता है। जिस रियासत के सरकारी इदारे बेहतर तरीके से अपने काम अंजाम देंगे, उतनी ही इस रियासत की मईशत मजबूत होगी। मईशत को बेहतर बनाने के लिए मुल्की या रियासती इदारों को सबसे अहम किरदार अदा करना पड़ता है। लेकिन अगर हम रियासत तेलंगाना के शहर हैदराबाद की बात करेंगे तो यहाँ के सरकारी इदारे बड़ी तेज़ी से तनज़्ज़ुली की जानिब गामज़न हैं। ऐसा लगता है जैसे उन्हें तबाह करने में कुछ शरपसंदों में रेस लगी हुई है। ये बात सभी जानते हैं कि सरकारी इदारों में मजहबी रसूमात की अंजामदही पर पाबंदी आयद है, लेकिन 2014 के बाद जब से वज़ीर आला KCR ने CM की कुर्सी संभाली है, तब से सरकारी दफातर में पूजा पाठ का एहतमाम आम रवाज बन चुका है। अब तो तालीमी इदारे भी मखसूस मजहबी सरगर्मियों के मरकज़ में तब्दील हो गए हैं। एक तरफ सरकारी दवाखाने, स्कूल्स, अक़ामती स्कूल सोसाइटी के अलावा सरकारी दफातर, कलेक्टर ऑफिस वग़ैरह में गणेश की मूर्ति नस्ब की जा रही है और यहाँ 10 दिनों तक बाकायदा पूजा की जाती है। जबकि शहर के चप्पे चप्पे में पिंडाल लगाते हुए गणेश की मूर्तियाँ नस्ब की जाती हैं। इसके बावजूद सरकारी इदारों में इसकी तनसीब हुकूमत की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा देती है। BRS हुकूमत जो सेकुलरिज़म पर अटूट ईखान का इजहार करती है, लेकिन इस मामले में लबकुशाई से पार्टी गुरेज कर रही है। पिछले कई माह से बारकस में मौजूद सरकारी दवाखाना मौज़ूए बहस बन गया है। ऐसा लगता है कि ये कोई दवाखाना नहीं बल्कि एक तकरीब खाना है, जहां मजहबी रसूमात की अदायगी बड़े ज़ोरों से जारी है। चाहे बदकम्मा त्यौहार हो, चाहे गणेश त्यौहार या फिर किसी तरह के कोई पूजा का प्रोग्राम हो, बारकस के दवाखाने में बड़े ही ज़ोर व शोर से मुनक़्क़द करते हुए बाज़ शरपसंद ये ज़ाहिर करने की काविशों में हैं कि वो यहाँ कुछ भी कर सकते हैं। मुकामी अफराद कई माह से इस मामले को लेकर सरतपा एहतजाजी बने बैठे हैं। मुतअद्दिद मरतबा इस बात को हुकूमत के इल्म में लाने की कोशिश की जाती रही है, लेकिन इन बाशऊर अफराद की कोई सुनने के लिए तैयार नहीं है। ऐसे हालात में उन्होंने हुकूमत से मुतालिबा किया है कि सरकारी इदारों के अलावा बारकस के गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ऐसी हरकत को फौरी अमल के साथ रोका जाए, ताकि मरीज़ों के अलावा ज़ईफ़ तीमारदारों को राहत नसीब हो। हमारा आइन हमें इजाज़त देता है कि हम अपने अपने इलाक़ों को पुरअमन बनाने के लिए आगे आएँ और साथ ही दवाखानों को इबादतगाहों में तब्दील करने के बजाय अवाम को इलाज की बेहतर सहूलत हम पहुँचाई जाए। अगर सरकारी इदारों में कौमी त्यौहार मनाया जाए तो इससे किसी को इनकार नहीं होना चाहिए। यही बात बारकस की अवाम कह रही है। ताहम यहाँ हुकूमत को चाहिए कि वो ऐसे इक़दामात करने की कोशिश करने वाले अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई करे, वरना समझा जाएगा कि हुकूमत नरम BJP एजेंडे पर अमल पैरा है। आज हमने बारकस जामा मस्जिद में जो है दस्तखती मुहिम का एहतमाम किया था और कल रात भी हम जो है पूरे बारकस बाज़ार के अंदर हमने लिए हैं। इंशाअल्लाह ताला ये दस्तखती मुहिम का जो मकसद है, हॉस्पिटल के अंदर जो है गणेश बिठाया जा रहा है यहाँ पर
اونال کا اہتمام کیا جا رہا ہے اور وہاں پر افطار پارٹی بھی کی جا رہی ہے۔ ہمارا مقصد یہ ہے کہ بھئی وہاں پر جو ہے سرکاری ہاسپٹل ہے، وہاں پر صرف 26 جنوری اور 15 اگست منایا جائے، نہ کہ جو ہے یہ مذہبی اہتمام وہاں کیا جائے۔ یہاں پر اس طریقے سے لوگوں کو اعتراض ہے اس جگہ کے اوپر، سمجھے ہیں؟ تو اس کے لیے ہم نے یہاں پر آئے۔ یہ 100% مسلم علاقہ ہے، یہاں ایک ہندو کا بھی گھر نہیں ہے، لیکن یہاں پر ایسا لگ رہا ہے کہ بھئی شرط کے طور کے اوپر یہ کام کیا جا رہا ہے۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھئی یہاں پر یہ چیز بند کیا جائے۔ ہم یہ جو ہے سارا دستخطی مہم آج ہم چلائے ہیں یہاں پر، پچھلے رات سے ہم یہ چلا رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی جو ہے ہم یہ لے کر اپنے وزیر صحت کے پاس جائیں گے اور ہمارے محمود علی صاحب کے پاس جائیں گے۔ ہم یہ یہاں پر ہاسپٹل کے پاس جو اپنے ہیڈ ہے ان کو دیں گے، اور اس کا مین جو اپنے ہاسپٹل ہے کوٹی کے اوپر ہم وہاں پر بھی جائیں گے، جا کر اس چیز کے اعتراض جتائیں گے ہم۔ دوسری چیز، ہاسپٹل کے اندر ڈائلیسس مشین کئی سالوں سے پڑی ہے، لیکن اس کو کبھی بھی شروع نہیں کیا گیا ہے۔ یہاں پر کئی اموات ایسے ہو چکے ہیں ڈائلیسس مشین اپنے مریضوں کے، تو ہم چاہتے ہیں کہ بھئی یہ سہولت یہاں مہیا کیا جائے اور اس کے سامنے یہ سارے چیزیں۔ اور ایک چیز یہ ہے، ایمرجنسی رات کے ٹائم پہ کوئی یہاں پر ڈاکٹرس نہیں ہے اس ہاسپٹل میں، یہ اس کا بھی خیال کیا جائے اور اس کو فوراً بہت ساری بنیادی چیزیں بھی اس ہاسپٹل کے اندر موجود نہیں ہیں، اس چیز کو شروع کیا جائے۔ دوسری چیز بہت اہم ایک بات بتانا چاہتا ہوں، یہاں پر جو معائنہ کیا جاتا ہے پیشاب کا اور چاہے وہ خون وغیرہ کا، وہاں اندر آلریڈی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے کچھ پرچیاں باہر سامنے جو ڈائگنوسٹک سینٹر ہے، سنا گیا ہے کہ بھئی وہاں کے واسطے بھی پرچی کے اہم پیج کے اوپر یزبی لکھ کر یہ دیا جا رہا ہے، پیسے کمیشن کھا جا رہا ہے۔ ہم اس کی انکوائری میں لگے ہیں، اگر یہ ہے تو ہم اس کو چورستے پر لے کر آئیں گے۔ ایسی حرام کمائی کھانے کے واسطے سرکاری ہاسپٹل اس کو بنایا گیا ہے، اس کا اندر سب ساری چیزیں فری ہونی چاہیے، ہمارا مقصد و منشا یہی ہے۔ تو اس کے لیے کام کر رہے ہیں ڈائلیسس۔ اس کے علاوہ ہاسپٹل کے سامنے جو لائبریری زمین ہے جو ڈیمولش کیا گیا ہے، اس کو توڑ دیا گیا ہے، اس جگہ پہ بارکس والوں کا اور اطراف و اکناف والوں کا مطالبہ یہ ہے کہ بھئی اس جگہ کے اوپر 3 منزلہ بلڈنگ بنایا جائیں، جس کے اندر سٹوین لگائے جائیں، اور اس کے اوپر کے جو سیکشنز ہے اس کے اندر آنے والے بچوں کے لیے جیسا نرسنگ کورسز ہے، کمپیوٹر کورسز وغیرہ ہے، اس کے لیے بھی اہتمام کیا جائے۔ جو 3 منتھس کا اور 6 منتھس کا اور 1 ایئر کا کورسز ہوتے ہیں، اس کا بھی آئی ٹی آئی کا بھی کام کیا جائے۔ اس کے لیے ایک چیز یہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ بھئی یہ کام کرے۔ دوسری چیز ہے، یہ دونوں چیزوں سے جہاں پر یہ سٹوین بنے گا اور یہ ہاسپٹل بنے گا، اطراف و اکناف حلقہ چندرائن گٹا، جتنا پورا حلقہ چندرائن گٹا ہے ایم ایل اے کا، وہاں تک کا لوگ جو ہے اس سے استفادہ حاصل کرتے ہیں۔ یہاں پر ہندو مسلم سارے لوگ آتے ہیں، اور اس کو جو ہے نا ایک بیس ہے یہاں پر اس چیز کا، یہیں پر ایک ہاسپٹل ہے یہ، جس کی امید ہے، اور اس کو پوری امید بنائی اور پبلک کی اس کے اوپر پوری طریقے سے اترے۔ ہم یہ ایم ایل اے صاحب سے بھی ادباً گزارش کرتے ہیں، یہ گورنمنٹ سے بھی کرتے ہیں، اور محمود علی سے بھی ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ہم یہ جو ہے پیسفل اس چیز کو ہم جو ہے یہاں پر ایک سگنیچر مہم چلائے ہیں، یہ ان کو بتائیں گے کہ بھئی کیا کیا ہے۔ اور ہمارا یہ سگنیچر مہم آج رات میں بھی سالانہ پہ جاری رہے گا، اور ہم لوگ اتوار تک اس کو جاری رکھیں گے۔ پیر کے دن انشاءاللہ ہم اس کو سبمٹ کریں گے، ہم گلی گلی پھر کے اس کا سگنیچر لیں گے، ہم چندرائن گٹے کے دکانوں کے پاس آس پاس کے لوگوں سے، آس پاس کے گلیوں کے لوگوں سے ہم اس چیز کا کریں گے۔ ہمارا مہم چلانے کا مقصد یہی تھا کہ بستی بارکس میں جو گورنمنٹ ہاسپٹل ہے، جو افراد کے لیے ایک خدمت گزار جگہ ہے وہاں پہ، جس کے لیے استفادہ حاصل کرتے ہیں لوگ، وہاں پہ ایک شرپسند چیزیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے پچھلے 2 سے 3 سال سے بنالے وغیرہ نہیں کر رہے ہیں، وہاں پہ پوجا وغیرہ کر رہی ہے، جس کی ہم نے پروف بھی دیا، ایویڈنس بھی دیا ہے ہم نے۔ تو ہم چاہتے ہیں کہ گورنمنٹ ہاسپٹل جو ہے ہیلتھ اینڈ سائنس کے لیے ہے۔